बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्या हाल चाल हैं। आज मैं आपको एक ऐसी मालूमात दूंगा जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी। 5 लोगों को नींद नहीं आती, यानी कि वो 5 लोग कौन से हैं जिनको नींद नहीं आती। तो काइंडली प्लीज नाज़रीन वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 5 लोगों को नींद नहीं आती, वो 5 लोग कौन से हैं। नाजरीन आइए जानते हैं ऐसे 5 लोगों के बारे में जिन्हें नींद बिल्कुल नहीं आती। नंबर 1, जो कि किसी के कत्ल का इरादा रखते हों। कुरान पाक में इरशाद है, जो शख्स किसी मुसलमान को जानबूझकर कत्ल करे इसके सजा जहन्नुम है, जिसमें वो हमेशा रहेगा और अल्लाह ताला इस पर क़यामत तक अजाब नाजिल करते रहेंगे और लानत भेजते रहेंगे, और अल्लाह ने इसके लिए बड़ा अजाब तैयार कर रखा है। तो नाजरीन, जब कि ये कत्ल किसी और जान का बदला लेने के लिए हो और ना किसी के ज़मीन में फसाद फैलाने की वजह से हो, तो ये ऐसा है जैसे इसने तमाम इंसानों को कत्ल किया। और जो शख्स किसी की जान बचा ले तो ऐसा है जैसे इसने तमाम इंसानों की जान बचा ली। मतलब ये है कि एक शख्स के खिलाफ कत्ल का ये जुर्म पूरी इंसानियत के खिलाफ जुर्म है, क्योंकि कोई शख्स कत्ल नाहक का इर्तिकाब इसी वक्त करता है जब इसके दिल से इंसान की हिरमत का एहसास मिट जाता है, यानी कि इंसान की वैल्यू बिल्कुल उसकी नजर में खत्म हो जाती है और उसकी अकल पर पर्दे पड़ जाते हैं। फिर वो कत्ल का इरादा रखता है और इस तरह पूरी इंसानियत इसकी मुजरमाना जहनियत की जद में रहती है। जब इस जहनियत का चलन आम हो जाए तो तमाम इंसान गैर महफूज हो जाते हैं। लिहाजा कत्ल नाहक का इर्तिकाब चाहे किसी के खिलाफ किया गया हो, तमाम इंसानों को ये समझना चाहिए ये जुर्म हम सब के खिलाफ किया गया है। नंबर 2, जिसके पास मालो दौलत हो और वो किसी पर भरोसा ना करता हो। हर दौर में एक से बढ़कर एक दौलतमंद कुर्रे अर्श पर नमूदार हुए हैं, और बहुत दौलत कमाने के बाद इंसान मिट्टी का ढेर बन जाता है और उसकी दौलत वहीं ढेर की ढेर पड़ी रह जाती है, और ना वो बल्कि खुद उसकी दौलत को कुछ दूसरे इस्तेमाल करते हैं। जहां पर इस कायनात का इकलौता वारिस खालिक कायनात हरकत में आता है और फिर दराज रस्सी को खींचकर इंसान को इबरत का निशाना बना देता है। यानी कि इंसान इतनी दौलतों खजानों में मशगूल जिंदगी में रहता है कि उसको अपने मरने का पता ही नहीं होता कि कब उसकी मौत आ जाए। ऐसे इंसानों को नींद बिल्कुल नहीं आती जिनके पास बहुत दौलत होती है, क्योंकि उनको उस दौलत का खो जाने का डर भी रहता है। नंबर 3, जिसने लोगों से बहुत सी झूठी बातें कही हों, लोगों पर झूठे इल्जाम लगाए हों। हदीस शरीफ में है, झूठे गवाह के कदम हटने भी ना पाएंगे, अल्लाह ताला उसे जहन्नुम वाजिब कर देंगे। यानी झूठे पर अल्लाह ताला की बहुत बड़ी लानत है। जिसने किसी मुसलमान को जलील करने की गर्ज से इस पर इल्जाम लगाया और अल्लाह ताला जहन्नुम के पुल पर इसको रोक लेंगे, यहाँ तक अपने कहने के मुताबिक अजाब पा लेगा। जो किसी मुसलमान पर ऐसी चीज का इल्जाम लगाए जिसके बारे में वो खुद भी न जानता हो। लिहाजा जो बहुत झूठ बोलते हैं, किसी पर झूठे इल्जाम लगाते हैं, यानी कि किसी पर बहतान लगाते हैं, अल्लाह ताला उसकी बख्शिश हरगिज नहीं फरमाएंगे और उस पर जहन्नुम वाजिब हो जाएगी। नंबर 4, जिसकी जिम्मेदारी ज्यादा हो लेकिन वो देने के लिए कुछ ना हो,
خالق کائنات کی تخلیق ترین اور شفاف حقیقت بھوک ہے۔ بھوک بڑی بذات ہے۔ انسان، چرند پرند اور مخلوق اپنی بھوک کے سامنے بے بس ہو جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انسان بس بہت بڑا مسئلہ بن گیا ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمارے اوپر یہ فرض ہے کہ ہم اپنے ارد گرد رہنے والے غربا اور مساکین کی مدد کریں، اور اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے زیادہ پسندیدہ عمل ہے۔ ایک حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ افضل عمل ہے کہ تم اپنے مومن بھائی کو خوشی پہنچاؤ، اس کا قرض ادا کرو، اسے کھانا کھلاؤ، اس کی مدد کرو۔ صاحب استطاعت واجب ہے وہ مستحقین پر بھروسہ بھرپور مدد کرے، یعنی کہ جس کے پاس دینے کی استطاعت ہو اور وہ پھر بھی نہ اس کی مدد کرتا ہو مسلمان کی، اس کو بھی نیند نہیں آتی۔ نمبر 5، جو جدائی سے ڈرتا ہو، یعنی کسی اپنے کی جدائی کبھی بھی انسانی آسان نہیں ہوتی۔ اس جدائی کا احساس آپ کی دنیا کو برباد کر دیتا ہے اور وہ انسان ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے۔ وجہ چاہے کچھ بھی ہو، کچھ لوگ محبت کرنے والوں کو جدائی کو جلد ہی قبول کر لیتے ہیں اور آگے بڑھتے ہیں، لیکن کچھ لوگ ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ کیا آپ کو رات کو سوتے وقت اکثر کروٹیں بدلنا پڑتی ہیں؟ تو اس وجہ سے جو بھی اس کا نتیجہ ہو جلد موت کی شکل میں بھی بدل جاتا ہے۔ یعنی جو لوگ بہت احساس ہوتے ہیں ان کو بھی نیند نہیں آتی۔ یہ بات برطانیہ میں ہونے والے ایک طبی تحقیق میں سامنے آئی ہے۔ ایک یونیورسٹی کی تحقیق میں بتایا گیا کہ جن افراد کو رات کو نیند نہیں آتی یا آدھی رات کو جاگ جاتے ہیں، ان میں جلد موت کا خطرہ بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اس تحقیق میں 5 لاکھ اور درمیانی عمر کے افراد کو شامل کیا گیا اور دریافت کیا گیا ہے کہ نیند کے مسائل سے دوچار افراد، بالخصوص ذیابیطس کے مریضوں میں اس کے نتیجے کی وجہ سے موت کا خطرہ 87% تک بڑھ جاتا ہے۔ یعنی کہ جن کو شوگر ہوتی ہے ان کو بھی نیند بہت کم آتی ہے۔ یہ ہم پہلے ہی جانتے ہیں کہ نیند کی کمی اور خراب صحت کے درمیان مضبوط تعلق ہے۔ یعنی کہ جس کی نیند بہتر نہیں ہوگی اس کی صحت بھی اچھی نہیں ہوگی۔ یعنی کہ اچھی نیند اچھی صحت کا ضامن ہے۔ اس لیے ڈاکٹروں نے بتایا ہے کہ نیند تقریباً کم سے کم 8 گھنٹے ہونا ضروری ہے۔ 8 گھنٹے کی نیند آپ کی سکون بخش زندگی کا مسبب بن سکتی ہے۔ نیند کی کمی سے ذہن بوجھل ہو جاتا ہے اور مختلف مسائل کا شکار ہو جاتا ہے، جبکہ زیادہ سونا حالت کو بہتر بناتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کی پریشانیوں کو دور فرمائے اور ہمیں صحت مند زندگی عطا فرمائے۔ تو ناظرین، آپ بھی مکمل نیند لیا کریں اور کسی بھی ٹینشن کا شکار نہ ہوا کریں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی واحد ذات ہے جو ہر پریشانی کو دور کرتی ہے۔ اس لیے 5 وقت نماز پڑھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب مسلمانوں کی پریشانیاں دور فرمائے، آمین۔